अस्सलाम वालेकुम। मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा अली सरवरी आज एक अहम मौजू पर बात करने के लिए आप लोगों के साथ जुड़ा हूँ। आज मार्च की 3 तारीख है साल 2022 और जुमेरात का दिन है। हम मीडिया पर जब नज़र डालते हैं, चाहे अखबारात हो, टेलीविज़न हो या सोशल मीडिया, हर तरफ रूस की जानिब से जो यूक्रेन में फ़ौजी कार्रवाई की जा रही है उसी का ज़िक्र है। और रूस की जो फ़ौजी मुहिम है वो दूसरे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है। सलामती कौंसिल का भी कल खुसूसी इजलास हुआ था। बहरहाल हर तरफ आप अखबारात उठा के देखिएगा या सोशल मीडिया देखिएगा या टेलीविज़न चैनल, हर खबर में रूस और यूक्रेन की इस लड़ाई का ज़िक्र है। हमारे मुल्क हिंदुस्तान में ख़ास तौर पर इसका एक और ज़ाविये से भी, एक दूसरे एंगल से भी ज़िक्र हो रहा है और वो है ऐसे हिंदुस्तानी तलबा का मसला जो यूक्रेन में फंसे हुए हैं और वहाँ से जंग से जो मुतासिरा मुल्क है वहाँ से वो बाहर निकलना चाहते हैं। अभी तक के जो आदमशुमार है उसमें ये बताया गया है कि 18 से 20 हज़ार हिंदुस्तानी ऐसे तलबा हैं जो यूक्रेन में तालीम हासिल कर रहे हैं। यूक्रेन में ये लोग मेडिसिन की तालीम हासिल कर रहे हैं और जो अब तक के मीडिया की मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में इस हवाले से कवरेज हुआ है उसके मुताबिक यूक्रेन की जो मेडिसिन की तालीम है वो मेयारी है और फिर बजट में भी है कि ख़ास तौर पर जो कर्नाटक से एक नौजवान डॉक्टर की जो तालीम हासिल करने यूक्रेन गया था, उसकी मौत के बाद उसके वालिद ने भी इस हवाले से ये मौजू छेड़ा है कि वो एक मेरिटोरियस स्टूडेंट था। 12th में उसमें 97% मार्क्स स्कोर किए थे, लेकिन हिंदुस्तान के किसी या कर्नाटक के किसी मेडिकल कॉलेज में उसको दाखिला नहीं मिला। तभी उन्होंने मजबूर होकर अपने बच्चे को यूक्रेन में मेडिसिन की आला तालीम के लिए भेजा था। दोस्तों, ये तो यूक्रेन पर जो फौजी मुहिम जारी है उसके पस मंजर में उभरने वाला मौजू है। अभी कर्नाटक से तकरीबन 1 महीना पहले एक और मौजू हिजाब के हवाले से भी उठा था। हालांकि दोनों अलग अलग मौजूआत हैं लेकिन रियासत एक है और इन दोनों में जो मुश्तरका बात, मैं आप लोगों को जो चीज़ जिस पर हमें और करने की ज़रूरत है उस पर मैं आप लोगों की तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। बीबी मुस्कान के हवाले से जब वो हिजाब में, बुरखे में अपने कॉलेज पहुंचती है तो उसके साथ जो सलूक किया गया था वो वीडियो और वो खबर बहुत वायरल हुई है। बहुत सारे लोग मुख्तलिफ अंदाज में उस पर बातें कर रहे हैं। लेकिन एक जो गोशा था, एक जो नजरिया था जो बहुत ज्यादा जिसको शेयर किया गया या जिसकी तशहीर की गई वो ये था, जिसमें दावत की गई थी कि मुस्लिम जो सरमायादार हैं, मुसलमान जो साहिब सरवत है, मुसलमान जो असासे रखते हैं वो आगे आए और मुसलमानों के लिए तालीमी इदारे खोले जहाँ पर वो हिजाब के साथ, बुर्खे के साथ मुस्लिम लड़कियां तालीम हासिल कर सकें। दोस्तों, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने भी हमारे इस हवाले से ज़िक्र किया है कि हमारे यहाँ जो कुछ सरकारी इदारे हैं वो नाकाफ़ी हैं। और फिर यहाँ पर थोड़ा-सा आप एहतसाब कीजिएगा कि खुद मुस्लिम इंतज़ामिया, मुस्लिम मैनेजमेंट के कई एक प्रोफ़ेशनल इदारे हैं। इंजीनियरिंग के कॉलेजेस भी हैं, मेडिसिन के कॉलेजेस भी और स्कूल्स भी हैं। पिछले 2 वर्षों के दौरान जब कोविड की वबा ने बुरी तरीके से तालीमी सिस्टम को मुतासिर किया था और फिर उसके बाद जिस तरीके से शिकायत खानगी तालीमी इदारों से सामने आई है कि फीस उस वक्त की भी तलब की जा रही थी जब स्कूल्स बंद थे और फिर ये फीस पूरी वसूल की जा रही थी, उस हवाले से जो शिकायत है। या फिर प्रोफेशनल कोर्सेज में देख लीजिए आप कि हमारे मुस्लिम माइनॉरिटी इदारे हैं जो मुख्तलिफ प्रोफेशनल कोर्सेज चलाते हैं, उनके यहाँ किसी मुसलमान को सिर्फ इसलिए दाखिला नहीं मिलता कि वो मुसलमान है। जो मैनेजमेंट कोटा यानी सरकार की तरफ से जो कोटा मुकर्रर है वहाँ पर तो मुसलमान जगह हासिल कर लेते हैं, लेकिन जो खुद ऐसा कोटा, वो इख्तियार जहाँ पर खुद ये मुस्लिम इदारे अपनी मर्जी से बच्चों को दाखिला दे सकते हैं, वहाँ पर भी उनकी जो तरजीहात होती हैं वो क्या होती हैं वो सब जानते हैं। मेडिसिन में दाखिले के हवाले से ख़ास तौर पर मेडिसिन में दाखिला करोड़ों की बात हो गई है कि अगर कोई उसमें, वहाँ पर मजहब और अक़लियत कोई बुनियाद नहीं होती। जो कोई भी डोनेशन या
جو بھی عطیہ بھاری عطیہ ہے وہ دینے کے لیے تیار ہے تو اس کو داخلہ ملتا ہے. اور یہ کوئی آسان کام نہیں ہے. آپ اندازہ لگائیے کہ نیٹ میں جتنے بچے جو میڈیکل میں انٹرنس کا قومی امتحان ہوتا ہے اس میں جو کامیاب ہونے والے طلباء ہیں، اور پھر جتنی نشستیں ہیں سرکاری اور پرائیویٹ کالجز کی، وہ بہت بڑا گیپ ہے. اور یہ کہہ دینا بڑا آسان ہے کہ بھئی مسلمانوں کو اپنے تعلیمی ادارے کھولنے چاہیے. میرا یہ سوال ہے کہ اڈپی کے اگر سرکاری کالج میں مسلمان بچیاں پڑھ رہی ہیں تو صرف اڈپی ہی نہیں، بہت سارے ملک کے علاقوں میں ایسے مسلمان ہیں جہاں پر آپ بہار کی مثال لے لیجیے، وہاں پر مسلمان کسی خانگی تعلیمی ادارے کے بارے میں سوچ نہیں سکتے. وہاں پر جو مسلمان پڑھ رہا ہے وہ سرکاری کالجز سے ہی پڑھ رہا ہے. تو یہ جو تعلیم کی فراہمی ہے وہ حکومت کی، جمہوریت میں حکومت کی بنیادی ذمہ داری ہے. اور ہمیں جو مطالبہ ہے، ہمارا جو اصرار ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس حوالے سے، کس حوالے سے کہ جو سرکاری اداروں میں تعلیم کے مواقع ہیں اس سے ہم برابر استفادہ کریں بحیثیت ہندوستانی شہری، اور مساویانہ مواقع ہمیں ملنے چاہیے اس حوالے سے. تو اس پس منظر میں ہمیں اس بات پر توجہ دینی چاہیے کہ وہ جو دستوری دائرے میں رہتے ہوئے ہم سرکاری اداروں سے تعلیمی جو استفادہ کر سکتے ہیں وہ استفادہ کرنے کا سلسلہ جاری رہے. یہ حل ہرگز نہیں کہ ہم مسلمان پیسہ رکھتے ہیں تو وہ اپنے تعلیمی ادارے کھول لیں، اور مسلمان جو تعلیمی ادارے کھولے ہیں خاص طور پر پروفیشنل تعلیمی ادارے، وہاں پر کیا صورتحال ہے اس سے بہت سارے احباب اس کے متعلق جانتے ہیں. تو یہ جو لڑائی ہے حجاب کی، وہ کرناٹک کورٹ میں اس کا مسئلہ زیر سماعت ہے، اس کا فیصلہ کورٹ دے گی اس حوالے سے. لیکن یہ حل نہیں ہے کہ ہم کھولیں. اور ہندوستان میں ہمیں رہنا ہے تو یہاں پر جو یہاں کی جو تہذیب ہے، یہاں کا جو کلچر ہے، یہاں پر جو دیگر مذاہب کے ماننے والے بھی ہیں ان کے متعلق مسلمانوں کو بھی جاننا ضروری ہے. اور یہ جو تعلیمی ادارے ہیں جہاں پر سبھی مذاہب کے ماننے والے طلباء پڑھتے ہیں تو وہ ایک موقع فراہم کرتے ہیں جہاں پر مسلمان بھی دیگر برادران وطن کے متعلق جانتا ہے، ان کو سمجھنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ کوئی حل نہیں کہ ہم صرف مسلم اقلیتی اداروں میں اپنے بچوں کو پڑھائیں، چاہے اسکول ہو، پھر اس کے بعد وہی مسلم اقلیتی تعلیمی ادارے سے پڑھنے والے یہ بچے مسلم اقلیتی کالجز میں جائیں، مسلم اقلیتی پروفیشنل کالجز میں جائیں، اور پھر کسی مسلم اکثریتی ملک میں جا کے روزگار تلاش کریں. یہ کوئی دور اندیشی کی بات نہیں، یہ کوئی مفید مشورہ نہیں. تو اس پس منظر یہ خاص طور پر یوکرین کے جو حالیہ طلباء کا وہاں سے واپس آنے کا جو مسئلہ ہے وہ کس چیز کو ظاہر کرتا ہے کہ تعلیم خانگی شعبے میں ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے، اور جو سرکاری مواقع ہیں وہ مواقع محدود ہیں. تو ہمیں پہلی کوشش یہ کرنی ہے کہ بھئی جو سرکاری مواقع ہیں اس سے ہم استفادہ کریں. دوسری کوشش، کیا کوئی گارنٹی دے سکتا ہے کہ مسلمان اگر اپنے تعلیمی ادارے قائم کریں تو پھر وہ اس طرح کی سرکاری فیس لیں گے جو کہ گورنمنٹ کالجز میں لی جاتی ہے برائے نام فیس؟ کیا اس طرح کوئی تعلیم دینے کے لیے تیار ہے؟ ان سوالات کے جوابات بھی ہمیں ڈھونڈنا ہوگا، اور اس کے بعد پھر ہمیں اپنی رائے بنانی ہوگی. میں یہیں پر اپنے اور یہ بہت ہی خاص طور پر یوکرین میں جو میڈیسن کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کے بیک گراؤنڈ میں یہ مسئلہ ابھر کے سامنے آیا ہے کہ بیرون ملک جو بھجوائے تھے اپنے بچوں کو آج وہ پریشان ہیں. تو اندرون ملک خاص طور پر پہلے نمبر پر جو سرکاری کالجز ہے، جو سرکاری انفراسٹرکچر ہے، سرکاری تعلیمی ادارے ہیں، اس سے ہم استفادہ کرنے کے لیے ہر ممکنہ کوشش کریں. اور وہاں پر لباس کو لے کر یا حجاب کو لے کر اگر مسئلہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے لیے بھی ہمیں دستور ہند کے دائرے کار میں رہتے ہوئے قانونی چارہ جوئی کرنی ہے، نمائندگی کرنی ہے. حل یہ ہرگز نہیں ہر مسئلے کا حل، بلکہ ہم اگر ہمارے ساتھ امتیاز ہو رہا ہے تو ہم اس کو عدالت جائیں گے، لڑائی لڑیں گے، مقامی عدالت سے لے کے عدالت العالیہ تک جائیں گے. نہیں، ہمیں ہمارے اپنے اسکولز کھولنے چاہیے، ہمیں ہمارے کالجز کھولنے چاہیے. ہندوستان میں ہمیں رہنا ہے، ہمیں اپنی الگ راہ کوئی اپنانی نہیں ہے. اور پھر ہندوستان کیا ہے؟ ہندوستان مختلف مذاہب کے ماننے والوں کا ملک ہے، ہندوستان مختلف تہذیبوں کے ماننے والوں کا ملک ہے. اور یہ جو ہمارے کالج، گاؤں دیہات کے وہ بچے کیا کریں گے؟ آپ شہروں میں اگر اپنے تعلیمی ادارے کھول لیں جہاں پر مسلم آبادی زیادہ ہے یا خاصی تعداد میں بستی ہے تو وہاں پر تو آپ
अपने तालीमी इदारे खोल लेंगे। उडुपी जैसे शहर में जाके कौन अपना तालीमी इदारा खोलेगा जहाँ पर मुसलमान अकलियत में है। 16% 17% मुसलमानों की आबादी है, और उसमें से भी बहुत कम फीसद है जो पढ़ने के लिए बहैसियत तालिब इल्म कॉलेजेस से रुजू हो रहा है। इन चीज़ों को सोचिएगा ठंडे दिमाग से, और उसके बाद और कीजिएगा, फिर तज्जिया कीजिएगा। बेहद शुक्रिया।